औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे प्यारे बुजुर्गों, बहनों, नौजवानों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ सईं बाबा हैदर अली शाह जहानी वाला। मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको हर खुशी दे, इज़्ज़त में, सिहत में, माल में, रिज़्क़ में, औलाद में, घर में। अल्लाह पाक बरकत ही बरकत अता करे, आमीन सुम्मा आमीन। तो मैं भाई से गुजारिश करूंगा, जो मेरे भाई चैनल नया देख रहे हैं, मेरा चैनल सब्सक्राइब भी कर लें और घंटी को भी प्रेस कर दें और दोस्तों से शेयर भी कर दें, क्योंकि आज की वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो है। और चलते हैं वीडियो की तरफ। हामीम ला यनसरून, अल्लाह पाक की मदद करता है और अपने फरिश्ते भी उतार देता है। लेकिन पहले हमें मालूम नहीं था। जब हमारी उम्र 15 या 16 साल थी तो हमें ये मालूम नहीं था। आज पता चला है कि अल्लाह पाक ने इसमें कितना ताकत रखा है, खुद भी मदद करता है और फरिश्ते भी उतार देता है। और नबियों और पैगंबरों के हर इंसान की अल्लाह पाक हामीम ला यनसरून से मदद करता है और इस अल्फाज में बहुत बड़ी ताकत रखा है। तो जब मैं अपने मुर्शिद की बात सुनी कि मेरी बाग की सारी जिन्नत इस छोटी सी मस्जिद में आ गई है, तो मस्जिद के आगे एक नलका पानी का भी लगा हुआ था, एक बोएड़ का दरख्त भी था। तो मैंने वहां इरादा कर लिया कि मैं यहां आके 10,000 रोज पढ़ूंगा खड़े होकर, क्योंकि मैंने 3 चिल्ले बेटा खड़े होके किया। पहले बिस्मिल्लाह का चिल्ला 10,000 पढ़ता था तो वो भी मैंने खड़े होके किया। अल्लाह समद का मैं चिल्ला करता रहा था, वो भी खड़ा होके करता था। हामीम ला यनसरून का चिल्ले का भी मैं खड़ा होके पढ़ूंगा 10,000 मैंने इरादा कर लिया, क्योंकि उस ज़माने में बिल्कुल बिजली नहीं थी और किसी बड़े शहर में बिजली थी और गांव में बिल्कुल नहीं होती थी और कच्ची सड़कें होती थी और कोई घोड़े के ऊपर सवार होते थे और कोई कारें मोटरसाइकिल नहीं होते थे, कोई गधा के ऊपर सवार होते थे, कोई घोड़े के ऊपर सवार होते थे। तो बहुत बड़ी धूल उड़ती थी, पता चलता था कि यहाँ कोई सवार या मुसाफिर जा रहा है। तो बेटा मैंने वहां जाके देखा, जायजा लिया दिन को कि मैं यहाँ आके रात को चिल्ला करूंगा। तो उसमें छोटे छोटे सुराख चारों तरफ रखे हुए थे, क्योंकि बिजली नहीं थी। जो भी नमाज पढ़ेगा तो उसको थोड़ा थोड़ा हवा अंदर आनी चाहिए। तो अंदर का जो सहन था मस्जिद का वो भी 10 फुट होगा और बाहर का जो सहन था वो भी 10 फुट होगा। तो चारों तरफ उसमें हवा आने के लिए सुराख थे। तो जब मैंने वहां चिल्ला रख लिया तो आखिरी उशरे में मेरे ऊपर बहुत सख्त इम्तिहान आ गए, जो मैं आपके सामने पेश करता हूं। आखिरी उशरे में एक खौफनाक बला जैसे रीछ होता है इसकी शक्ल में, और बहुत ही ऐसे खौफनाक और भूरे कलर का था। ये काले कलर का होता है रीछ, वो भूरे कलर का था। और उस मस्जिद के चारों तरफ घूरता रहा और मुझे डराता रहा और अंदर आने की बहुत कोशिश की। आधे घंटे तक अंदर आने की उसने कोशिश की और बड़े बड़े उसके दांत थे और खौफनाक बला थी। तो ऐसा मालूम होता था कि रीछ की शक्ल में, लेकिन चारों तरफ अंधेरा था। आधे घंटे तक वो मस्जिद के चारों तरफ जहां जहां सुराख थे तो वहां उसने ऐसा हाथ रख के अंदर आने की कोशिश करता था और घूरता था। जो मैं पढ़ाई कर रहा था तो 2-4 कदम आगे चला जाता था, 2-4 कदम पीछे आता था और सीधे हाथ में मेरी तस्बीह होती थी। तो बेटा वो खौफनाक मंजर था। आधे घंटे तक मैं उसको देखता रहा और पढ़ता रहा और मेरे को पसीना पसीना था और कपड़े मेरे सारे गिले हो गए और मैंने अपना चिल्ला पढ़ाई मुकम्मल की। उसके बाद फिर मैं घर चला गया। घर से आगे जो कच्ची सड़की थी और कच्ची सड़की से फिर रास्ता होता था जो गांव की तरफ जाता था। तो 2-3 दिन के बाद जब फिर मैंने पढ़ाई कर ली, 2-3 दिन के बाद आखिरी उशरे की बात कर रहा हूं, समझ ले के 30 से अभी चौथा उशरा शुरू हो जाता है। 10 पहले, 10 फिर 20 हो गया, फिर 30, 3 उशरे हो गए। जब चौथे उशरे में गया
تو میں کھڑے ہو کے پڑھائی کر رہا ہوں اسی مسجد میں، اپنا چلا کر رہا ہوں، تو دیکھتا ہوں کہ سانپ کبھی میرے آگے، کبھی میرے پیچھے، کبھی میرے دائیں، کبھی میرے بائیں سانپ گھوم رہا ہے، اور میں آنکھیں بند کر کے آگے 10 قدم آگے چلا جاتا ہوں، 5 قدم پیچھے آ جاتا ہوں، اور کھڑے ہو کے تسبیح پڑھ رہا ہوں، اور آنکھیں میں نے بند کر لیا۔ تو اتنے میں محسوس ہوا کہ میری ٹانگ جو سیدھی تھی اس کو پورا سانپ نے لپیٹ لیا۔ جب لپیٹ لیا تو میں کھڑا ہو کے تسبیح پڑھنے لگ گیا، تقریباً 10 منٹ تک میں تسبیح کھڑے ہو کے پڑھتا رہا۔ اس کے بعد وہ سانپ چھوڑ کے خود بخود چلا گیا، اور میرا پسینہ اتنی تھا کہ سر سے لے کر پاؤں تک پسینہ نکل رہا تھا، لیکن میں پڑھائی نہیں چھوڑ رہا تھا اور بھی زور زور سے پڑھائی کر رہا تھا، اور 10 منٹ کے بعد وہ سانپ چھوڑ کے چلا گیا۔ تو باقی بچے تھے 5 یا 4 دن، 40ویں کو 4 یا 5 دن بچے تھے، سمجھو 36 دن گزر چکے تھے۔ جب 36 دن گزر چکے تھے تو میں پڑھائی کر کے تقریباً رات کے 2-2:30 بجے میری پڑھائی ختم ہوتی تھی۔ پڑھائی کر کے جیسے میں مسجد سے باہر نکلا تو گوہڑ کا درخت آدھا ٹوٹ کے میرے اوپر گر پڑا، اور میں چپ کر کے چلا گیا، اور پیچھے مڑ کے بھی نہیں دیکھا، اور مجھے کوئی نقصان بھی نہیں پہنچا، اور چپ کر کے میں گھر میں جا کے سو گیا۔ تو چلے سے 38 دن 30 اور 38 دن جب تھے تو میں کچی سڑکی سے پھر گاؤں کی طرف ایک چھوٹا سا راستہ جاتا تھا، کچی سڑکی سے اتر کے گاؤں کی طرف جاتے تھے۔ تقریباً اس راستے کی چوڑائی، جب کچی سڑکی سے میں گاؤں کے راستے کی طرف اترنے لگا، کیونکہ وہ کچی سڑکی تھوڑی اوپر تھی اور گاؤں کا راستہ تھوڑا نیچے تھا، تقریباً گاؤں کے راستے کی کوئی 4-5 فٹ چوڑائی ہوگی، تو میں دیکھتا ہوں کہ ایک سانپ اس طرح بیٹھا ہوا ہے، ایک سانپ اس طرح بیٹھا ہوا ہے، اور تقریباً 4-4 فٹ 5-5 فٹ انہیں اوپر آئے ہوئے ہیں۔ تو 1 منٹ کے لیے تو بیٹا میں رک گیا۔ 1 منٹ کے بعد پھر میں نے ہمت پکڑا، اور اپنے اندر کوئی ایسی طاقت آنا میرے اندر شروع ہو گئی، اور میں نے اپنے دونوں ہاتھ سنبھالے کہ اگر یہ میرے اوپر حملہ کریں گے تو میں ان دونوں کو پکڑوں گا اور دونوں کو مار دوں گا۔ جب میرے دل میں یہ بات آئی تو میں آنکھیں بند کر کے اپنے ہاتھوں کو ہوشیار کر کے میں چلتا گیا۔ جب مجھے محسوس ہوا کہ سانپوں سے میں گزر گیا ہوں تو میں سیدھا پھر گھر میں گیا۔ گھر میں گیا تو تھا بچہ، میری عمر کوئی 15-16 سال تھی، تو جو میرا والد صاحب کے پاس کلاڑی ہوتی تھی جس سے وہ ککر مکر کاٹ کے بکریوں کو کھلاتا تھا، تو وہ کلاڑی جو ہے وہ لٹکی ہوئی تھی کسی کل کے اوپر۔ تو میں وہ کلاڑی لے کے پھر واپس آیا کہ میں سانپ کو ماروں گا۔ جب واپس وہاں پر آیا تو وہ دونوں سانپ غائب تھے۔ تو جب 2 دن بچے تھے، 2 دن کے بعد پھر میں ہر روز کلاڑی لے کے جاتا تھا، جا کے مسجد میں رکھ دیتا تھا۔ اس کے بعد پھر اپنی پڑھائی کرتا تھا، پڑھائی کر کے پھر کلاڑی لے کے میں اپنے گھر آتا تھا۔ بیٹا حامیم میں اللہ پاک نے بہت طاقت رکھی ہے، اور ہر مشکل آسان آپ کرو گے تو آپ کے چلے بھی آسان، آپ کی پریشانی بھی آسان۔ خالی آپ نے سوچنا ہے کہ اس میں کامیابی چاہیے، تو انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو ہر چلے میں، ہر مصیبت میں، ہر پریشانی میں کامیاب کرے گا۔ حامیم بہت بڑا الفاظ ہے، آپ کر کے تو دیکھیں، انشاءاللہ اللہ پاک آپ کے لیے فرشتے بھی اتار دے گا اور خود بھی آپ کی مدد کرے گا، اور آپ کی نگہبانی فرشتوں کے سپرد کر دے گا۔ آپ ہر چیلے میں انشاءاللہ کامیاب ہو جائیں گے، اور ہر میدان میں اللہ پاک آپ کو کامیاب کر دے گا۔ آستانہ عالیہ نورانی زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔ اگلی ویڈیو تک مجھے اجازت دیں، زندگی رہی تو پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔